अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। सोशल मीडिया की जबान बंदी, अदालती रिमार्क्स पर बराह रास्त उज़र, इदारा जाती हदूद का तयन, हुकूमत सर पे कफन बांधे इदारों के दिफा में धूम से निकली है। हुकूमत के बकौल अदलिया अपने रिमार्क से पार्लिमानी किरदार को अंडरमाइन कर रही है और कुछ सारिफीन सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके इदारों का वकार मजरू कर रहे हैं। सो दोनों का हद अदब में रहना लाजिम है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने सोशल मीडिया से मुतल्लिक बिल के लिए कमेटी बनाने का ऐलान किया कि जिसकी सरबराही राना सनाउल्लाह करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने काबीना की मुशावरत से एक स्पेशल कमेटी कायम कर दी है। राना सनाउल्लाह साहब वो कन्वीनर है उस कमेटी। सिर्फ सोशल मीडिया पे सिर्फ सियासी बातें नहीं होती हैं, सोशल मीडिया के जरिए हेट स्पीच भी फैलती है। बच्चों के जो अब्यूज की वीडियोस हैं वो भी इसमें आती हैं, तो देयर हैज टू बी अ मैकेनिज्म। तो इस हवाले से ये सारी कोशिश की गई। एहतियात के दामन को ना छोड़ते हुए वफाकी हुकूमत ने उस पर सियासी मुशावरत के लिए एक पॉलिटिकल कमेटी भी कायम कर दी गई है और उनकी रिकमेंडेशंस को सामने रख के इसको फर्दर प्रोसेस किया जाएगा। आज ही सहाफती तंजीमों और अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद हद के इज्जत बिल पंजाब असेंबली में पेश कर दिया गया। बिल का इतलाक प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर होगा। बिल के तहत फैलाई जाने वाली झूठी और गैर हकीकी खबरों पर हद के इज्जत का केस हो सकेगा। बिल का यूट्यूब, टिकटॉक, एक्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम के जरिए फैलाई जाने वाली जाली खबरों पर भी इतलाक होगा। किसी शख्स की जाती जिंदगी और अवामी मकाम को नुकसान पहुंचाने के लिए फैलाई जाने वाली खबरों पर कानून के तहत कार्रवाई होगी। हद के इज्जत के केसेस के लिए खसूसी ट्राइब्यूनल्स कायम होंगे जो कि हुकूमत खुद करेगी, जो 6 माह में फैसला करने के पाबंद होंगे। बिल के तहत 30 लाख रुपए का हर्जाना होगा। आईनी ओहदों पर मौजूद शख्सियात के खिलाफ इल्जाम की सूरत में हाई कोर्ट के बेंच केस सुनने के मिजाज होंगे। दौरान इजलास अपोजिशन ने हद के इज्जत बिल के खिलाफ पंजाब असेंबली के अंदर भरपूर एहतजाज किया। अपोजिशन ने काला कानून नामंजूर, काले करतूत नामंजूर के नारे लगाए। बिल के खिलाफ प्ले कार्ड्स भी अपनी नशिस्तों पर आवेजा किए गए। अपोजिशन ने ऐलान किया कि बिल को मुस्तरद करते हैं। सहाफियों ने भी हद के इज्जत बिल के खिलाफ शदीद एहतजाज करते हुए असेंबली इजलास का बॉयकॉट किया। सहाफी बरादरी का यह कहना है कि आज जो कुछ ऐवान में हुआ है ये जमहूरी अमल नहीं है, ये कोई जमहूरी बिल नहीं है। हुकूमत ने सहाफी बरादरी पर शब खून मारा, जितने मर्जी काले कवानीन बना लें, आजादी सहाफत पर कोई कदगन बर्दाश्त नहीं करेंगे। प्रोडा, एब्डो, पीपीओ, पीका हर दौर में नाजरीन मीडिया के हदूद का सिर नौ तयन किया गया है। मीडिया की ही लाइब्रेरियों में ऐसे बेशुमार तकरीर मौजूद हैं कि जो अपोजिशन बेंचों पे बैठने वाले ने मीडिया के हक में की, मगर बेंच बदले तो इरादे भी 180 डिग्री पर बदल गए। वजीर कानून की प्रेस कॉन्फ्रेंस का दूसरा हिस्सा अदालती रिमार्क से मुतल्लिक था। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कश्मीरी शायर अहमद फरहाद की गुमशुदगी से मुतल्लिक केस की समाअत की। दौरान समाअत अदालत ने सेक्रेटरी दिफा और दाखिला को तलब कर लिया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का यह कहना था कि उन्हें अब हर सूरत में बंदा चाहिए। एक आदमी को अगवा करके रखा हुआ है, अपने ऊपर से अगवाकार का लेबल हटवाइए। सेक्रेटरी दिफा जाती हैसियत में पेश हों, वगरना वारंट गिरफ्तारी जारी करेंगे। अदालत ने हुक्म को 3 बजे तक का वक्त दिया और वक्फे के बाद जब समाअत शुरू हुई तो वजारत दिफा के नुमाइंदे ने अदालत में पेश होकर यह बताया कि मगवी आईएसआई के पास नहीं है। आईएसआई पर इल्जाम है मगर वो इस इल्जाम की तरदीद कर रहे हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि अब मामला आईएसआई और एमआई के दायरा इख्तियार से बाहर निकल गया है। वो अपनी नाकामी बता रहे हैं। मैं जब जजमेंट दूंगा तो यह मामला अगवा से कहीं और निकल जाएगा, अगवा से कहीं और निकलेगा, यह भी कहा। और यह मामला इतना सादा और आसान नहीं है बकौल जज साहब। इस केस में एक मिसाल कायम होनी है। एक तरफ मैसेंजर भेज रहे हैं और फिर कह रहे हैं कि बंदा हमारे पास नहीं। दौरान समाअत जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने वजारत दिफा के वकील से सवाल किया कि क्या आप कभी अगवा हुए हैं? अगवा होने वालों पर जो गुजरती है वो उन्हीं को पता होता है। अदालत ने कहा कि सेक्टर कमांडर कोई चांद पर नहीं रहता, उन्हें अपनी औकात में रखें, उनके बगैर भी मुल्क चल सकता है। सेक्टर कमांडर कौन है? ज्यादा से ज्यादा 18 ग्रेड का अफसर होगा। आपने उसे आसमान पर बिठाया हुआ है। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को हदायत दी कि सेक्टर कमांडर का बयान लेकर कल पेश करें। यह हमारी तारीख में पहली बार हो रहा है कि जब एक तफ्तीशी अफसर को सेक्टर कमांडर से बराह रास्त तफ्तीश का हुक्म दिया गया है। जस्टिस कियानी ने रिमार्क्स दिए कि पहले वुज़रा को तलब करेंगे और फिर वजीर आला को तलब करूंगा। वजीर दिफा आजम नजीर तारड़ ने 2 टोक अल्फाज में यह वाजे कर दिया है कि फाजिल जस्टिस के ये रिमार्क्स अदलिया के तय करदा हदूद से बाहर हैं। उनका कहना है कि यह अदलिया की जानिब से किस तरह के रिमार्क्स आ रहे हैं। वजीर आजम और काबीना अरकान की अदालत तलबी किसी जज का मैंडेट नहीं।
یہ کہنا سیکرٹری سارے آ جائیں، وہ نہیں سیٹسفائی کریں گے تو پھر افواج پاکستان کے جو سینئر افسران ہیں وہ آ کے کھڑے ہوں، ہم وزیر اعظم کو یہاں پہ بٹھائیں گے اور پھر پوری کابینہ کو یہاں پہ بٹھائیں گے، یہ عدالتوں کے مینڈیٹ نہیں ہے۔ افواج پاکستان کی بات رہی تو انہوں نے اپنے ڈومین میں کام کرنا ہے۔ دے آر ناٹ سپوز ٹو انڈلج انٹو دیز ایکٹیویٹیز۔ آئین کا آرٹیکل 248 جو ہے وہ وزیر اعظم کو اور ان کی کابینہ کو مخصوص پروٹیکشن فراہم کرتا ہے کہ ان ڈسچارج آف دیئر آفیشیل ڈیوٹیز دے آر ناٹ سپوز ٹو اینی لیگل پروسیڈنگز۔ وزیر قانون کا کہنا تھا کہ عسکری اور دفاعی ذمہ داریاں بھی عدالتوں نے نبھانی ہیں، تو نظام کیسے چلے گا؟ عدلیہ کی جانب سے پارلیمانی کردار کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پارلیمان کو اور پارلیمان میں سے نکلی ہوئی کابینہ کو اس کا جو آئینی کردار ہے اس کو انڈرمائن کرنے کے مترادف ہوتا ہے۔ پولیس تفتیش جب جاری ہو کسی معاملے کی تو پھر عدالتیں اس میں انٹرفیئر نہیں کرتی۔ یہ وقت سے پہلے یا پریمپٹ کرنا اور پھر اتنی سخت باتیں کہہ دینا میرے خیال میں یہ جوڈیشل پروپرائٹی کے عین مطابق نہیں ہے۔ یہ تکلیف دہ بات ہے اور اس کی وجہ سے ایک طرح کی کیفیت دکھائی جاتی ہے کہ جیسے اداروں میں ٹکراؤ ہے، جو انتظامیہ ہے، جو ایگزیکٹو برانچ ہے وہ عدالت کی بات سننے کو تیار نہیں ہے، جیسے عدالت ان کا موقف سننے کو تیار نہیں ہے۔ میرے خیال میں ہر ادارہ اپنے دائرہ کار میں رہ کے کام کرے۔ یہ سیاسی بقا کی کرشمہ سازی ہے۔ نون لیگ کل تک ووٹ کو عزت دو کے دفاع میں 2 قدم آگے کھڑی تھی اور آج اداروں کو عزت دو کے دفاع میں صف اول میں ہے۔ یہ بیانیوں کا بدلاؤ ہے اور ہر جماعت اس تغیر سے گزر چکی ہے مگر سیکھی کچھ نہیں۔ آج میاں صاحب عوام عدلیہ تحریک انصاف سے گلہ کر رہے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ نہیں چلے۔ گزشتہ روز نون لیگ کی سینٹرل ورکنگ کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے نواز شریف کا کہنا تھا کہ عمران خان نے ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ آج تک سمجھ نہیں آیا کہ 1993 میں ہماری حکومت کا تختہ کیوں الٹا۔ کرپٹ ججز کو بھی کٹہرے میں لانا چاہیے۔ کون سے گلہ ہے کہ ہمیں تنخواہ نہ لینے پر نکال دیا گیا اور وہ خاموش رہی۔ صاحب نے طیارہ ہائی جیک کیس میں اپنی 27 سال کی سزا کا ذکر بھی کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ منتخب وزیر اعظم کو جیلوں میں ڈالا گیا، سزائے موت دینے کی کوشش کی گئی اور جب کچھ نہ بنا تو 7 سال کے لیے ملک بدر کر دیا گیا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے ماضی کے سبھی حوالے دیے مگر یہ نہیں بتایا کہ وہ عین ملنے والی سزاؤں کے بیچ ملک سے کیوں چلے گئے، کیسے چلے گئے، کس کے کہنے پہ، کس کی اجازت سے چلے گئے، اور جو وزیر اعظم گزشتہ 1 سال سے سزا کاٹ رہا ہے اس کو سیاست کوئی خراج دینے کی پوزیشن میں ہے یا نہیں۔ ہمارے وزراء اعظم کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بجا، جس نے ڈیل یا سمجھوتا نہیں کیا کیا اس کا مقدر آج بھی جیل، پھانسی یا پھر سیاست سے تاحیات دوری ہی ہوگا، یا پھر ماضی سے ڈسا ہوا ایک وزیر اعظم دوسرے وزیر اعظم کو سمجھوتوں سے بچا سکتا ہے؟ That's the $1 million question۔ آج مقامی عدالت نے عمران خان کو 9 میں اور آزادی مات سمیت 3 مقدمات میں بری کر دیا ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے بریت کا فیصلہ جاری کرتے ہوئے لکھا کہ مقدمے کے مطابق عمران خان نے دیگر افراد کو اکسایا مگر ان کے خلاف ریکارڈ پر کوئی ثبوت و شواہد موجود نہیں۔ ایک ملزم کو بغیر کسی وجہ کے اس کے قانونی حق سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ پروسیکیوشن کی جانب سے کیس ٹھوس شواہد پر مبنی نہیں۔ پروسیکیوشن اگر موجود شواہد ریکارڈ کرواتی ہے تب بھی عمران خان پر جرم ثابت نہیں ہوتا۔ حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے پروسیکیوشن کی سٹوری انتہائی مشکوک بن گئی ہے۔ کیس موجودہ شواہد کی روشنی میں چلایا گیا تو عدالت کا قیمتی وقت ضائع ہوگا مگر عمران خان کو اور بھی دریا ہے ناظرین کہ جنہیں انہوں نے عبور کرنا ہے۔ میاں صاحب کا عمران خان سے شکوہ بجا، کیا اب انہیں نظام سیاست سے کوئی شکوہ نہیں؟ میاں صاحب اپنی حکومت سے کچھ تقاضا کر سکتے ہیں۔ میاں ماضی سے جڑے کچھ کرداروں کا ذکر تو کر رہے ہیں مگر میاں صاحب اپنا سیاسی بیانیہ بدل چکے ہیں۔ کیا سیاست میں کیا گیا یہی گناہ سیاست کی ساکھ کو ہلانے کے لیے کافی ہے؟